बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मैं हूँ वक़ास अज़ीज़ कोहिनूर के स्टूडियो से खुसूसी अफ्तार ट्रांसमिशन राह फलाह के साथ इस दुआ के साथ कि अल्लाह करीम उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ता क़यामत राह फलाह का मुसाफिर रखे, आमीन इलाही आमीन। नाज़रीन, जब मैं देखता हूँ कि जो तारीख़ की कुतुब हमें बताती हैं, हम अपने स्कॉलर से भी पूछेंगे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के घर को बुतों से और कुफार से पाक करवाने के लिए हर वक्त कोशिश में रहते थे, सोच में रहते थे। लेकिन सुलह हुदैबिया की वजह से मुसलमान चूँकि पाबंद भी थे, और हर मुसलमान जो है वो अपने कौल और फ़ेल का पाबंद होता है जब भी वो मुसलमान कहलाता है। लेकिन जो जंग मौता हुई थी गालिबन, उसके बाद से कुफार जो है वो ज़रा अपने आप को ज़्यादा ही समझना शुरू हो गए थे। लेकिन उमरू बिन आस की सरबराही में पहला लश्कर रवाना हुआ, उसके बाद फिर अबू उबैदा जराह का क्या किरदार था, ये वो सारे तारीखी हवाले हैं। फिर सुलह हुदैबिया के सामने रखते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कुफार की लश्करकशी की खबर सुनी तो फिर कैसे रवानगी हुई, इन सब पे बात करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अल्लामा अख्तर रज़ा साहब। आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आपके साथ बहुत ही साहिब इल्म शख्सियत और इस्लाम की हिस्ट्री पर बहुत गहरी निगाह रखने वाले प्रोफेसर नदीम बेग साहब तशरीफ़ फरमा हैं, आपको खुशामदीद कहता हूँ। आपके साथ एक और बहुत साहिब इल्म शख्सियत अल्लामा मसूद रहमान साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं, आपको भी खुशामदीद कहता हूँ। सबसे पहले तो अख्तर रज़ा साहब आपसे आगाज़ करते हैं। फ़तह मक्का, जब ये एक लफ्ज़ सामने हमारे आता है तो इस्लाम की पूरी शान व शौकत और जाहो जलाल सामने आ जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की अज़ीम नेमत है ये कि जिस दिन मक्का फ़तह हुआ, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने शब रोज़ में यही जिद्दोजहद कोशिश करते रहते थे। हर वक्त आपका ख़याल और आपका वहम गुमान मक्का की तरफ रहता था कि वो कौन सा दिन होगा जब मैं जाकर मक्का को इन बुतों से पाक करके अल्लाह ताला की वहदानियत के वहाँ झंडे गाड़ दूँगा। बेशक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब अल्लाह तबारक व तआला ने इजाज़त अता फरमाई तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप 10 रमज़ानुल मुबारक बुध का दिन है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम 10,000 सहाबा और बाद में तकरीबन 2,000 और मिल गए। तो ये इतना ज़ख़ीम और माशाल्लाह लश्कर जर्रार बना कि जिस वक्त रास्ते में आकर पड़ाव किया, पता चला हज़रत सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ला रहे हैं, तो वो मक्का से निकले और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ख़ानदान मुकम्मल और काफ़ी सिवाय इकरमा के वहाँ से चले आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आकर मिले। वो मंजिल कदीर का नाम है जहाँ आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आकर इफ्तार किया। हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे ही आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिले, सरकार बड़े खुश हुए, सरकार का ख़ानदान बाद में आकर मिला। तो उसके बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत अब्बास को फरमाया कि ऐ चचा, मुकम्मल ये लश्कर देखो और जाकर अबू सुफियान को बताओ। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म दिया तमाम सहाबा को कि अपने तमाम के तमाम ये जो झोंपड़ियाँ लगाई हैं उसके अंदर चिराग जलाएं और चिराग जलाकर बैठें ताकि आने वालों को पता चले कि मुसलमानों की तादाद कितना ज्यादा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिस वक्त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी हजरत इकबाल ने वहीं से ये बात फिर ली कि मोमिन है तो बेतैग लड़ता है सिपाही। बेशक आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया हजरत अब्बास को जाकर अबू सुफियान को बताओ। अबू सुफियान को लेके आए। जैसे ही अबू सुफियान ने ये तमाम मामला देखा और सहाबा के चेहरे और मोहब्बत रसूल को देखा और दीन इस्लाम की मोहब्बत और वलवले को देखा, तो अबू सुफियान मान गए कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो तरबियत है, आज अगर एक आदमी भी उठा तो पूरे मक्का को फतह कर लेगा। सुभान अल्लाह सुभान। जिस वक्त हजरत मंजरनामा ऐसा बना हुआ था, जी मंजर ऐसा बना हुआ था। जिस वक्त हजरत अब्बास ने ये बात की और इनको लेकर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में पहुँचे, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जाकर गुफ्तगू हुई और दायरा इस्लाम में दाखिल हुए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया इनको ले जाओ और जाकर कहीं एक कोने में बिठाओ,
اور پورے لشکر کو وہاں سے گزارو تاکہ ان کو پتہ چلے کہ مسلمان کیسے کڑیل جوان ہیں جو آج اسلام کے لیے، دین کے لیے، آقا کی محبت میں سرشار ہو کر اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے کیسے تیار ہیں۔ جس وقت یہ تمام لشکر وہاں سے گزرا تو آقا علیہ السلام کے صحابی حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے ابو سفیان، اب جلدی کرو، جا کر مکہ والوں کو بتاؤ، کہیں یہ نہ ہو کہ مکہ میں خون ریزی ہو، کیونکہ سرکار نہیں چاہتے کہ مکہ کے اندر جا کر خون ریزی ہو اور اللہ کے گھر کی بے حرمتی ہو۔ تو ابو سفیان نے جا کر اعلان کر دیا، لوگو آج میں ایسا لشکر جرار دیکھ کے آیا ہوں جن کے چہرے کی روشنیاں بتا رہی ہیں کہ آج وہ ہم سب پر فتح و نصرت حاصل کر لیں گے۔ جس وقت ان کی بیوی کو پتہ چلا، وہ بڑی ان کے ساتھ ذرا تلخ کلام ہوئی تو انہوں نے جا کر ساری بات بتائی، ہندہ، اور اس کے بعد وہ بھی آقا علیہ السلام کی محبت میں سرشار ہو کر آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں آئی۔ اچھا، ابو سفیان اسلام قبول کر کے گئے تھے یا جو ہے بعد میں انہوں نے قبول کیا تھا؟ نہ، اسی وقت آقا علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے، اور پھر آقا علیہ السلام نے ان کو ارشاد فرمایا اب جاؤ مکے والوں کو بتاؤ، یعنی اسلام کے سفیر بن کر گئے، سفیر بن کر گئے تھے۔ صحیح، اور یہاں پر جو ہے جس وقت حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے اور جا کر مکے والوں میں اعلان کر دیا کہ مکہ والوں، اور ساتھ پھر انہوں نے نا آقا علیہ السلام سے التجا کی، حضور کہ میں اپنے قبیلے کا سردار ہوں تو مجھے کوئی شان و شوکت بھی عطا فرمائے۔ سرکار نے ارشاد فرمایا اے ابو سفیان جاؤ، جا کر مکہ میں اعلان کر دو، جو تیرے گھر کے اندر بھی آ جائے اس کو بھی امان ہے، جو حرم کعبہ میں آ جائے اس کو بھی امان ہے، اور جو اپنے گھر کے دروازے بند کر لے اس کو بھی امان ہے۔ اور آقا علیہ السلام حالانکہ آپ کے سامنے ہے شیعہ ابی طالب میں کیا کچھ نہیں ہوا تھا آقا علیہ السلام سے، اور اپنے چچا کا کلیجہ بھی سامنے ہے، سبحان اللہ، اور حرم کعبہ کے اندر کیا کچھ نہیں ہوا تھا آقا علیہ السلام سے۔ وہاں آقا علیہ السلام سے ظلم و ستم کی داستان تھی ایسی کہ جو قیامت تک بھولنے والی نہیں ہے، لیکن آقا علیہ السلام نے جیسے ہی دین کی بلندی کو دیکھا ساری باتیں ختم فرما دی، اور ساتھ ہی حکم فرمایا ابو سفیان جاؤ، جا کر عام معافی کا اعلان کر دو، جو حرم کعبہ میں آ جائے اس کو بھی معافی ہے، جو تیرے گھر میں آ جائے اس کو بھی معافی ہے، جو اپنا گھر دروازہ بند کر لے اس کو بھی معافی ہے۔ اور آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا لوگو دین اسلام تلوار سے نہیں پھیلا، میں محمد کی سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے، کیا کہنے، کیا کہنے۔ پروفیسر ندیم بیگ صاحب، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام معافی کا اعلان کیا، لیکن ہندہ کے لیے کیا الفاظ تھے اور وہ کیا تھا، کیا منظرنامہ تھا، ذرا اس پہ روشنی ڈالیے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج کا دن بہت ہی اہم ہے، اور آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ جہاں ہم ویسے دن مناتے ہیں، اگر ہم باقاعدہ طور پر اس دن کو سیلیبریٹ کریں تو ہماری جو نسل ہے اس کو پتہ چلے گا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ فتح مکہ جو ہے وہ اتنا بڑا واقعہ ہے، اور اتنی مسلمانوں کے لیے اتنی بڑی خوشخبری ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ چھوڑ کے مدینہ پاک گئے اور اتنا عرصہ گزر گیا، اور اللہ تعالیٰ نے دوبارہ جو ہے وہ موقع دیا کہ آپ نے شان و شوکت کے ساتھ جانا ہے۔ میں سمجھتا ہوں جو آپ نے ہندہ کا ذکر کیا، آپ دیکھیں کہ اس سے بڑا کیا ہے کہ آپ نے معاف تو اس کو کر دیا، لیکن اس کو کہا کہ تو نے میرے سامنے نہیں آنا، کیونکہ جب تو سامنے آئے گی تو میرے چچا جو ہے وہ ان کی یاد مجھے سامنے ستائے گی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا واقعہ یہ ہے کہ حضرت بلال جن کے ساتھ ظلم و ستم اس خانہ کعبہ میں ہوتا تھا، آپ دیکھیں کہ جس وقت آپ تشریف لائے اور خانہ کعبہ کا طواف شروع کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا حضرت بلال کو کہ آپ چھت پہ چڑھ کے اذان دیں۔ آپ کے لیے اس سے بڑی خوشی کی کیا بات ہوگی کہ اس خانہ کعبہ میں جہاں اتنے ظلم و ستم ہوئے، اتنی مشکلات آئیں، اور آپ جو ہے طواف کر رہے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ جو ہے اذان کے لیے اوپر چلے گئے، اور جس وقت اذان شروع ہوئی تو آپ کا
सर अनवर जो है वो जिधर जिधर देखते आप उधर उधर ही मुंह फेरते। वो लोग कहने लगे कि जी आप अजान दे रहे हैं, आपने कहा कि मैं चूंकि हरम पे हूं और खाना काबा जो है ये सारा मरकज जो है वो पूरी दुनिया का यही है, और मेरा जो मरकज है वो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान है। और आप ये देखें कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ कर रहे हैं और आप जो है अजान देते देते उसी तरफ चेहरा करके हर जो है अजान का अल्फाज जो है वो आप ज़ियारत करते हैं। तो मैं समझता हूं कि आज का दिन जो है वो हम मुसलमानों के लिए बहुत बड़ा दिन है, आज उम्मतियों के लिए बहुत बड़ा दिन है कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्लानिंग कैसी ज़बरदस्त थी कि जिस शहर से गए और किस शान शौकत से अल्लाह ताला ने वापस बुलाया। और मैं समझता हूं कि आज अगर हम इससे सबक सीखें तो इससे बड़ा क्या होगा कि अल्लाह ताला की हिकमतें हैं। अगर आज भी हम हिकमत समझ जाएं तो मैं समझता हूं कि आज हमें दीन इस्लाम की समझ आ जाए। आज बदकिस्मती ये है कि हमारे जो बच्चे हैं, हमारी जो नई नस्ल है, उसको ये पता होना चाहिए कि ये दिन कौन सा दिन है। मां सिवाय कि पूरे साल में हम जो है जब 20 रमजान मुबारक आए तो हम सिर्फ अपने बच्चों को बताएं कि ये दिन ऐसा है, नहीं, हमें इससे बहुत कुछ मिलता है। आप देखिए अगर हम स्टोरी की तरह इसको पढ़ें, अगर हम इस इंटरेस्ट लेके पढ़ें तो हमें पता चलेगा कि इससे बड़ा दिन जो है वो शायद इस्लाम में पहले कभी मिला नहीं था हमें। तो ये एक बहुत बड़ी खुशी का दिन था। सुभान अल्लाह, खुशी का दिन था। अल्लामा मसूद रहमान साहब, मैं फिर उसी वाक़े की जानिब आना चाहूँगा, क्योंकि देखें अपने चचा की जिसने कलेजा जबाया उसको माफ़ करना और इतनी फराख दिली के साथ, और उसके साथ साथ फिर और भी बहुत सारे वाक़यात हुए, आगे चल के उन पर बात होते हैं। एक तो ज़रा इस पर ज़रा डिटेल के साथ रोशनी डालिएगा, और दूसरा ज़रा ये भी, अब चलें ये तो बात सामने हो गई कि जो मक्का में पहले मुसलमान दाखिल हुए वो हज़रत अबू सुफियान थे, लेकिन इस्लामी लश्कर से सबसे पहले कौन दाखिल हुआ था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आपको और आपके पूरे चैनल को इस मुबारक मौका पर मुबारकबाद देता हूँ कि आपने वक़्त की नज़ाकत का एहसास करते हुए उम्मत को तालीम देने के लिए, उम्मत की रहनुमाई के लिए इस अहम मौजू का इंतखाब किया। जैसे मुझसे पहले भी मेरे पेशरो हज़रात ये बात वाज़े कर चुके हैं कि उम्मत मुस्लिमा की तरबियत के लिए और बिलखसूस नौजवान नस्ल की तरबियत के लिए तारीख़ इस्लाम को बार बार बयान करना, और अगर मैं कहूँ कि मौजूदा दौर के मुताबिक उसको चैनल पर इस तरीके से लेकर आना कि हमारी बच्चों के लिए, जैसे बच्चे कार्टून देखते हैं वो चीज़ें उनकी तबीयत का हिस्सा बन जाती हैं, इस तरीके से उनको, जैसे बड़ी ख़वातीन जो हैं वो बच्चों को कहानियाँ सुनाया करती थीं, तो आज हमारी उम्मत की माएँ ख़वातीन बच्चों की इस अंदाज में तरबियत करें। ये बहुत ज़रूरी चीज़ हो चुकी है कि हम अपनी रिवायात से बहुत दूर होते जा रहे हैं। अल्लाह करीम हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए। ग़ज़वा फ़तह मक्का को समझने के लिए हम इस्लाम के दिफाई निज़ाम को और सियासी निज़ाम को साथ लेकर चलें तो ये बात बड़ी वाज़ेह होती है कि आखिरकार मक्का फ़तह होना ही होना था, इसलिए कि मक्का पूरी दुनिया का मरकज़ है। इसी से नबी पाक अलैहिस्सलाम को हिकमत अमली के तहत अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हिजरत करके मक्का से मदीना जाना हुआ, और रात की तन्हाई में, और अब दुनिया क्या देख रही है कि वही फातह की हैसियत से मक्का में दाखिल हो रहे हैं, और सूरत हाल क्या है कि किसी को जुर्रत नहीं कि वो पूछ सके कि भाई कहाँ आ रहे हो, क्या मकसद है। 2 साल पहले मुसलमान हुदैबिया के मुकाम पर रोक लिए गए, और नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान हिकमत अमली को देखें कि उनकी तमाम शराइत को मिन्नो अन मान लिया। सहाबा कराम के ज़हन में खदशात थे कि ये क्या बात है कि हम काफरों से दब के शराइत को मान रहे हैं, लेकिन निगाह नबूवत देख रही थी कि वो वक़्त भी आएगा कि हम इन्हीं शराइत की बुनियाद पे हम ऐसे मक्के में दाखिल होंगे कि किसी को रोकने की हिम्मत नहीं होगी। और हम वहाँ पर देखते हैं कि गरूर के पैकर वो अपनी गर्दनें झुकाए खड़े हैं कि कभी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इशारा किया तो हमारी गर्दनें उतार दी जाएंगी। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह नबी पाक इस्लाम ख़ुद भी तालीम उम्मत के लिए, तालीम कायनात के लिए आजिज़ी का मरकज़ बने हुए हैं, हत्ता कि आपका सर अनवर झुक जाता है। हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में फ़ातह जब शहर में दाखिल होते हैं तो वहाँ पर खून की नदियाँ बहा दी जाती हैं, वो गुरूर का पैकर बने होते हैं। लेकिन नबी पाक अलैहि सलाम की उस हिकमत अमली के हम कुर्बान जाए, पूरी दुनिया देख रही है
کہ آپ نے اپنے سر انور کو جھکایا ہوا ہے۔ اور نبی پاک علیہ السلام کی حکمت عملی کو دیکھیے کہ آپ نے لشکر اسلامی کو مختلف حصوں میں تقسیم کر دیا۔ جناب خالد بن ولید سپہ سالار ہیں، ان کے راستے میں رکاوٹ ڈالی گئی لیکن آپ نے ان کو تہہ تہہ کر دیا۔ باقی لشکر کو بھی مختلف راستوں سے داخل ہونے کا حکم دیا۔ مکہ میں داخل ہوتے ہیں اور نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ آ کر مل جاتے ہیں، اور خانہ کعبہ کے اندر آپ اونٹنی کے اوپر ہی سوار ہو کر طواف فرماتے ہیں، خطبہ ارشاد فرماتے ہیں تاکہ آپ سب تک اپنی آواز کو پہنچا سکیں اور تمام لوگ آپ کو ملاحظہ فرما سکیں۔ آپ نے اس انداز میں اللہ کے دین کا پیغام پہنچایا کہ ہم قرآن پاک کی وہ جب آیات پڑھتے ہیں اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، پہلے اکا دکا لوگ آ کر اسلام قبول کرتے ہیں، اور فتح مکہ کے بعد پورے قبیلے، پورے خاندان ہزاروں کی تعداد میں آ کر اسلام قبول کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ ایک تاریخی دن ہے، اس پہ بات ابھی چل رہی ہے اور اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے اس بریک کے بعد کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر کیا اعلانات کیے گئے، بتوں کو کیسے گرایا گیا، جب خانہ کعبہ میں داخل ہوئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت کیا تھی، اور جو عام معافی کا اعلان کیا گیا تھا اس کا کیا اثر ہوا، اور مسلمان جو ہجرت کر کے گئے تھے جب وہ واپس آئے فتح مکہ کے موقع پر تو انہوں نے اپنے گھروں کو دیکھا، اپنے پیاروں کو دیکھا، تو ان کی کیا کیفیات تھیں، اس سب پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، اور ہم دیکھ رہے ہیں جس طرح ہم نے گفتگو کا آغاز کیا، ہمارے معزز اسلامی اسکالرز نے اس بات کو تو واضح کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت سپہ سالار اتنے بڑی جنگی حکمت عملی کے ساتھ سامنے آئے، اور جس طرح انہوں نے بغیر لڑے جو اپنے دشمنان اسلام تھے ان کو کیسے مرعوب کیا اور کیسے ان کے دل و دماغ پر خیبت طاری کی اسلامی لشکر کی، اور اس کے بعد پھر فتح مکہ کا معجزہ اگر کہا جائے تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا۔ کیوں علامہ اختر رضا صاحب، یہ جو ہم اپنے محدود علم کے مطابق دیکھتے ہیں، میں ساتھ ہی سوال بھی آپ کی طرف جو ہے وہ ڈیلیور کرتا ہوں کہ عمرو بن عاص کے اور حضرت ابو عبیدہ جراح کے جو کردار ہے اس پر بھی روشنی ڈالیے گا۔ جی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آقا علیہ السلام نے پورے لشکر کو بلا کر منع کیا کہ کسی نے لڑائی نہیں کرنی، اور کسی نے خون ریزی نہیں کرنی، اور کسی نے کسی کو قتل نہیں کرنا، اور دوسری بات جو بڑی امپورٹنٹ ہے، وہاں کسی چیز کو بھی نقصان نہیں دینا۔ آپ اندازہ کریں اس بات سے، نہ کسی کے گھر کو نقصان دینا ہے، نہ کھیتی باڑی کو نقصان دینا ہے، اور نہ پھلوں کو نقصان دینا ہے، اور نہ بچوں کو مارنا ہے۔ یہ سارے کے سارے قواعد اور ضوابط آقا علیہ السلام نے اپنے صحابہ کو بتائے۔ اور اسی دوران ایک جملہ سرکار نے ارشاد فرمایا، ہاں اگر دفاعی صورت میں کوئی شریر آدمی اگر تمہارے ساتھ آ کر لڑائی کرتا ہے تو دفاع کی صورت میں اس کے ساتھ ضرور لڑیں۔ اسی دوران حضرت سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اس جگہ پر موجود ہیں جہاں اوباش لفنڈر قسم کے نوجوانوں نے آ کر آقا علیہ السلام کے اس غلام کے ساتھ مقابلہ کرنے کی کوشش کی، تو کیونکہ یہ تو سیف من سیوف، یہ اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار ہے، تو ان کے ساتھ کون آ کر تلوار کو لڑا سکتا ہے؟ تو انہوں نے جیسے ہی تلوار پکڑی تو کم از کم 28 آدمیوں کا ذکر آتا ہے۔ تو لوگوں نے جا کر آقا علیہ السلام کو یہ بات بتائی کہ حضور حضرت خالد بن ولید تو جنگ کر رہے ہیں، تو آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جاؤ ان کو کہو کہ یہاں خون ریزی نہیں کرنی۔ یہاں ایک بہت بڑی امپورٹنٹ بات میں ذرا توجہ دلانا چاہتا ہوں، جس آدمی کو بھیجا آقا علیہ السلام نے جاؤ ان کو کہو کہ جنگ روک دو، لڑنا نہیں، انہوں نے ہی جا کر کہا کہ آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ آپ لڑائی کرو اور یہاں اپنا دفاع کرو۔ تو بعد میں آقا علیہ السلام ڈیول پلے، ہاں یہ بہت بڑی پیاری بات ہے، اس میں ایک نکتہ ہے میں وہ بتانا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ السلام کو بعد میں بتایا گیا حضور وہ تو ابھی بھی لڑ رہے ہیں، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ بلاؤ حضرت خالد کو۔ خالد کو بلایا گیا، خالد بن ولید آئے، آ کر عرض کی جی حضور میں حاضر ہوں، لبیک۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا میں نے آدمی کو بھیجا تھا، تمہیں منع کیا اس نے اور آپ نے پھر بھی جنگ کی۔
انہوں نے عرض کی حضور اس نے مجھے آ کر یہ نہیں کہا، انہوں نے مجھے مزید جنگ کرنے کا کہا۔ سرکار نے فرمایا ان کو بلاؤ۔ جب ان کو بلایا گیا آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے بندہ خدا، میں نے تو تمہیں کہا تھا جا کر ان کو منع کرو۔ اس نے کہا حضور میں جا رہا تھا، ایک ایسا لمبے دراز قد والا ایک آدمی میرے سامنے نمودار ہوا جس کا سر عرش تک لگا ہوا تھا۔ اس نے کہا خبردار، جا کر خالد بن ولید کو کہو کہ تو نے 70 لوگ قتل کرنے ہیں۔ جب یہ بات کی تو میں نے جا کر اس کو یہ بات کی، اور آقا علیہ السلام نے فرمایا میں نے تمہیں منع کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ وحی آئی حضور جنگ احد کے موقع پر تیرے دل میں خیال آیا تھا کہ آج اللہ مجھے موقع دیتا کہ میں 70 لوگوں کو قتل کرتا۔ حضور تمہارے دل کی خواہش کو آج میں اللہ نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کو چابی جو خانہ کعبہ تھی اس کے حوالے سے بھی بات کیجئے گا، اور یہ بھی ذرا بتائیے گا کہ فتح مکہ کا ذکر جو ہے وہ قرآن پاک کی کس صورت میں آیا؟ جی آقا علیہ السلام جب تشریف لے گئے، حضرت عثمان بن طلحہ یہ چابی بردار تھے، اور چابی در حقیقت ان کی ماں سلمہ کے پاس ہوتی تھی۔ جس وقت آقا علیہ السلام داخل ہوئے، اور اس سے پہلے نا جب آقا علیہ السلام جانے لگے ارشاد فرمایا کہ اے عثمان ایک دن وہ ہوگا کہ یہ چابی ہمارے ہاتھ میں ہوگی، سبحان اللہ، ہم جس کو چاہیں گے یہ چابی عطا کریں گے۔ جس وقت آقا علیہ السلام نے حکم دیا آپ مکہ میں داخل ہوئے، فرمایا جاؤ عثمان بن طلحہ کو بلاؤ۔ جب ان کو بلایا گیا تو سب سے پہلے وہ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سرکار کے حسن اخلاق کو دیکھ کر بڑے مزے کی بات اللہ ہے، اکبر، سرکار کے بولنے کے انداز کو دیکھ کر، اور اگر میں کہتا ہوں اتنا بڑا کام زبان کی شیرینی سے ہو سکتا ہے تو آج ہم کیوں نہیں ایسا عمل اپنی زبان کے اندر بھی لائیں تاکہ لوگ ہم سے بھی مانوس اور محبت کریں۔ ہاں خوشامد نہیں، کسی کے نیچے نہیں، صرف دین اسلام کے لیے، کیونکہ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے کہ جس آدمی کے اندر 3 علامتیں ہوں گی وہ ایمان کے مٹھاس کو پالے گا۔ صحابہ نے عرض کی، حضرت ابی ہریرہ سے روایت ہے، صحابہ نے عرض کی حضور وہ کون سی چیز ہے؟ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس کے ساتھ تمہیں محبت ہو اللہ کے لیے اور کوئی دنیا کی غرض لالچ نہ ہو تو وہ انسان ایمان کے مٹھاس کو پالے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت عثمان نے جب آقا علیہ السلام کے مٹھاس کو دیکھا، عرض کی حضور چابی میری ماں کے پاس ہے، میں جاتا ہوں لے کے ابھی آیا۔ جب گئے تو ان کی ماں نے انکار کر دیا۔ سلمہ کہنے لگی کہ یہ چابی تو ہمارے پاس ہے، ہم رکھیں گے، ہم کیوں دیں؟ انہوں نے کہا کہ یاد رکھو کہ اس وقت سے پہلے چابی دے دو کہ تیرے پیٹ میں تلوار کھومتی جائے۔ اندازہ کریں بیٹا ماں کو کہہ رہا ہے، کس وقت کہ جب آقا علیہ السلام کی محبت میں سرشار ہو کر آئے تو انہوں نے اس رشتے کو نہ دیکھا، رشتہ اسلام کو دیکھا، سبحان اللہ سبحان اللہ، محبت رسول کو دیکھا کہ میرے آقا نے حکم فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ جیسے ہی یہ چابی لے کر واپس آئے تو آقا علیہ السلام نے خود تالا کھولا۔ خدا کی قسم وہ کیا وقت تھا اور وہ کیا کیفیات تھیں جب آقا علیہ السلام نے تالا کھولا اور اندر تشریف لے گئے۔ حضرت بلال بھی ساتھ گئے۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اے بلال اب اس کے چھت پر چلے جاؤ، جا کر اللہ کے نام کو بلند کرو، لوگوں کو پتہ چل جائے کہ آج کعبہ ان بتوں سے پاک ہونے والا ہے اور آج خالصتاً اللہ کی عبادت کے لیے یہ گھر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آقا علیہ السلام تشریف لے گئے اور ایک خاص کیفیت تھی اور کپ کپی جسم پر تاری تھی، خوشی سے آنسو بہ رہے تھے کہ میرے اللہ تیرا کرم کیسے آج ہمیں نصیب ہوا کہ آج ہم اسی گھر کے اندر داخل ہوئے جس کو دیکھنے میں ترستے تھے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بہت اہم، جی آپ بات پوری کریں۔ آقا علیہ السلام آپ نے حضرت بلال کو حکم دیا، بلال آج میرے رب کا نام بلند۔ پھر اذان ہے بلال جو ہے وہ مکہ کی فضاؤں میں گونجی، بسم اللہ سبحان اللہ۔ اس کے بعد حکم دیا حضرت مولا کائنات کو کہ آؤ آ کر بتوں کو توڑو۔ کتنے بت جو ہے وہاں پہ توڑے گئے تھے؟
360 मुकम्मल थे। और यहाँ एक बड़े नुक्ते की बात करता चलूँ, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जिस वक्त ये बात हुई, हज़रत अली अर्ज़ करते हैं हुजूर आप मेरे कंधे पे तशरीफ़ लाएं, हुजूर आप अपने हाथों से तोड़ें। लेकिन सरकार ने इरशाद फरमाया अली तेरे अंदर वो ताकत नहीं कि तू बारे नबूवत बोझ अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। और मैं मोहम्मद अपना कंधा मोहरे नबूवत पेश करता हूं। ऐ अली तुम आओ अल्लाहु अकबर। और आकर इन बुतों को तोड़ो। यहां एक बात करता चलूं सर वकास साहब, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब कंधों पे उठाया और पूछा अली बताओ क्या कैफियत है, नंबर 1, नंबर 2 ये बताओ तुम्हारी निगाह कहां तक पहुंची। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हजरत मौला कायनात अर्ज करते हैं हुजूर जैसे ही मैं आपके कंधों मुबारक पर चढ़ा मेरी निगाह उठी, अर्शे बरी तक पहुंची, अल्लाह के अर्श को देखा और उसके बाद तमाम चीजें मेरे हाथ में आ गईं, कायनात की सारी चीजें कि मैं जिस चीज को चाहूं उठा लूं और पकड़ लूं। सुभान अल्लाह। बात आगे भी बढ़ाते हैं जी, बात आगे बढ़ाते हैं क्योंकि क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, टाइम बहुत थोड़ा है। प्रोफेसर नदीम बेग साहब, मेरे सामने जो क्वेश्चन मजीद आ रहे हैं उसमें यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के मौके पर सबसे पहले कहाँ तशरीफ़ ले गए थे और उसके साथ साथ मक्का की किस वादी में जो है अल्लाह के हुज़ूर आपने अपना सर झुकाया था? मैं समझता हूँ जी कि जिस तरह मुफ्ती साहब का बयान इतना जज्बाती और इतना ज़बरदस्त है, मैं समझता हूँ कोई बाब इन्होंने छोड़ा नहीं है। और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये सारा मुकम्मल कर लिया और कुरान पाक का जो आयात हैं जाहल हक़ुल बातिल जाहक़ल बातिल वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूका, यानी हक आ गया और बातिल मिट गया। मैं समझता हूं कि बातिल ने मिटना ही था। आज इसी चीज की हमें जरूरत है कि हम अपनी नस्ल को यही बताएं कि हक नहीं बकाया रहना है। आज जो हम डर रहे हैं, हमारे अंदर खौफ है, हम मुसलमान हैं, हमारा जो है अंदर कोई डर है, खौफ है, अगर हम इसी को देख लें, आज के इस दिन को देख लें, फतह मक्का को देख लें, तो मैं समझता हूं कि हमारे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन है। यानी इससे बड़ी मोटिवेशन शायद हो नहीं सकती कि अल्लाह ताला ने कितना बड़ा जो है वो करम नवाजी मुसलमानों पर की। और आप देखें कि जब आप तशरीफ लाए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हर सहाबी का चेहरा खिला हुआ था, सुभान अल्लाह। और वहां के जितने लोग थे, वो जो लोग डिमोरलाइज हो गए थे, वो समझते थे कि शायद ये हक जो है वो शायद आए ना, तो उनको पता चल गया कि असल तो हक स्टार्ट ही यहां से हुआ और अल्लाह ताला ने आज दोबारा जो है वो एक मौका दिया। तो मैं समझता हूं कि ये बहुत बड़ा जो है वो मक्का की तारीख में सबसे बड़ा दिन था। सुभान अल्लाह, मक्का की तारीख में सबसे बड़ा दिन था बेशक। और उसके साथ साथ वो कुफार जो डरे हुए थे कि आज इस्लामी लश्कर जो है हमें तहत कर देगा, हमारी गर्दनें उतार देगा, उनका क्या हाल हुआ, इस पे बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। कहीं मत जाइएगा क्योंकि बहुत अहम दिन है इस्लामी तारीख के हवाले से और इस पर भी कुछ मजीद भी बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। और मैं एक मरतबा फिर अपने देखने वालों से गुजारिश करूँगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्तरखान को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि जब आप अफ्तार का वक्त होता था तो आपके सामने जो भी होता था, आप हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कहते थे कि देखें बाब जिब्रील के पास कोई मुसाफिर या मेहमान तो नहीं है। वो देखती थीं और जो होता था अगर मुसाफिर, तो फिर आप अपना जो भी कटोरा, खजूरें, जो भी अफ्तारी थी वो मुसाफिर को भिजवा दिया करते थे। तो जब ये रिवायत और ये सुन्नत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो हमें भी अपने इर्द गिर्द देखने की ज़रूरत है। हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह यहाँ से ना पढ़ें, यहाँ से पढ़ें दिल से, तो दुनिया और कायनात ही बदल जाए। अल्लामा मसूदुर रहमान साहब, अब चूँकि वक्त कम, ज़रा शॉर्टली बात करते हैं। फ़तह मक्का के मौके पर जो बड़े ऐलानात किए गए थे वो क्या थे? सबसे बड़े ऐलान, जैसे भी अल्लामा साहब ने जिक्र किया था, खाना काबा की चाबी जनाब उस्मान के पास थी।
मुख्तलिफ़ सहाबा कराम ने बिलखसूस हज़रत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु मौला अली करम अल्लाह वजह करीम ने ख्वाहिश का इजहार किया कि ये चाबी हमारे ख़ानदान के पास बतौर खिदमत स्पुर्द कर दी जाए, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि ये चाबी हमेशा उस्मान के ख़ानदान के पास रहेगी। जो भी इनके साथ चाबी वापस लेने का मुतालबा करेगा वो जुल्म का इर्तिकाब करेगा। चाबी का ऐलान उनके पास कर दिया गया। अलबत्ता खाना काबा के हाजियों को पानी पिलाना, ऐसे ही खाना काबा की तामीर करना, वो नबी पाक अलैहिस्सलाम के अपने ख़ानदान के पास बाकी रही। ये ऐलान भी उस मौका पर अहम था। ऐसे ही दियत का ऐलान, कत्ल ख़ता के हवाले से वो ऐलान किया गया। ऐसे ही सबसे बड़ा जो ऐलान जिसका इजहार हमें फ़तह मक्का के मौके पर नज़र आता है कि जो अरबों का रवायती अंदाज़ था अपनी ज़ुबान, अपने ख़ानदान पे फ़ख्र करना, आपने ऐलान फरमाया कि आज तमाम फ़ख्र ख़त्म हो गए, इसलिए कि तमाम इंसान बराबर हैं और तमाम इंसान आदम की औलाद हैं और आदम मट्टी से हैं। तुम ज़ुबान पे, तुम अपने ख़ानदान पे, अपने खून पे फ़ख्र करते हो, इसमें कोई ऐसी फ़ख्र वाली बात है? आज तमाम फ़ख्र मेरे पाँव के नीचे रोन दिए गए हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर मौका पर ऐलान किया कि खाना काबा मक्का मुअज़्ज़मा के अंदर से कुफ़र हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। अब यहाँ पर एक खुदाए वहदहू ला शरीक का नाम लिया जाएगा। और आपने उस मौका पर अमली इजहार जैसे पे बात हो चुकी है, खाना काबा की छत पर अज़ान दी गई और अज़ान देने वाले कौन थे? जनाब बिलाल रदी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको ग़ुलाम होने की बिना पे लोग हकारत का नाम समझा करते थे। मक्के के बड़े बड़े सरदार वहाँ पर मौजूद हैं, अगरचे कलमा पढ़ लिया लेकिन दिल में बात तो थी। बल्कि एक काफिर ने जब ये मंज़र देखा, कहा कि अगर मेरा बाप ये मंज़र देख लेता कि आज एक हबशी ग़ुलाम खाना काबा की छत पर चढ़कर अज़ान दे रहा है तो वो शर्म के मारे मर जाता। अल्लाह ने अच्छा किया कि मेरा बाप ये मंज़र देखने से पहले दुनिया से अपनी जान छुड़ा ली। आका हुजूर जब उनके पास से गुज़रे, कहा कि तुम ये बातें कर रहे थे, मुझे सारी बातों का पता चल गया। लेकिन सामीन व हाज़रीन और मोहतरम वक़ास साहब, कैसी अजीब बात है कि हम देखते हैं कि वो खाना काबा जो तौहीद का मरकज़ है, वहाँ पर बुत रखे गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन बुतों को पाक कर दिया। और जैसे भी अल्लामा साहब ने ये बात की थी कि बाज़ बुतों को आपने इशारा किया और बाज़ हुजूर मौला अली करम अल्लाह वजह करीम को अपने कंशान अक़दस पे सवार करा कर कहा कि इन बुतों को गिरा दो, बुलंदी पर थे। और यहाँ पर कितनी एक ईमान फरोज़ बात है कि आपने अपने हाथों से उन बुतों को तहे तय क्यों नहीं किया, क्यों नहीं गिराया। एक वाक़या हमारे सामने है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अपने हाथों से रोटियां लगाई, बाकी तमाम रोटियां पक कर तैयार हो गईं और जिन रोटियों को नबी पाक अलैहिस्सलाम का दस्ते अक़दस छू कर तंदूर में गया था वो आग से महफूज रहीं। तो वहाँ पर इस वाक़े को ज़हन में रखें, अगर मेरे आका उन बुतों को अपने हाथों से गिरा देते, आका हुजूर के हाथ उन बुतों को लग जाते, तो वो बुत जिनके बारे में कुरान का फ़ैसला है कि हसबु जहन्नम, कि ये बुत आग का ईंधन बनने वाले हैं, जहन्नम में जलेंगे, तो उन बुतों को आग कैसे जला सकती थी? तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने वहाँ पर अपनी ज़ुबान से और बाज़ मामला अपने जिस्म अक़दस के ज़रिए ऐलान फरमाए कि जो भी हमारे दामन करम में आ जाएगा वो आग से महफूज हो जाएगा और जो दर रसूल से फिर जाएगा, कि जैसे हमारे बुजुर्ग कहा करते थे, जो तेरे दर से यार फिरते हैं दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। सही सही जी। प्रोफेसर साहब, आज के हवाले से क्या मैसेज देना चाहेंगे? आज के हवाले से एक ही मैसेज है कि इस्लाम की बुनियाद जो है वो हमें आज समझ लग जानी चाहिए कि ये फ़तह मक्का जो है ये बहुत बड़ी तारीख़ है। और आज अगर हम अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को, अपने अजीज़ो कारब को, अपने दोस्तों को अगर आज हम आपस में शेयर करें, जहां हम अब मैसेज भेजते हैं वहां अगर आज ये मैसेज भेज दें कि इस्लाम की सरबुलंदी के लिए कितना बड़ा काम जो है पूरी कायनात के सरदार हमारे लिए कर गए। क्योंकि हम इस्लाम को जो है वो ये नहीं समझ रहे, हम ये समझते हैं कि शायद हम जो है वो किसी वजह से छुप जाएंगे, हम हक की बात नहीं करेंगे तो शायद हमारा काम होगा। हमें हक की बात करनी है। सही, हक की बात करनी चाहिए और बिला किसी खौफ व खतर के करनी चाहिए। लेकिन ये जहन में ज़रूर रखना चाहिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ अपने आप को जो आपकी सीरत मुबारका है उसके हवाले से अगर हम देखें तो वहाँ पे हमें तमाम चीज़ें जो हैं वो कुल्ली तौर पर नज़र आ जाती हैं। अल्लामा अख्तर रज़ा साहब, आखिरी बात भी और कुल्ली बात भी अगर आप कर दें। सर, मैं जिस वक्त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुतबा दिया
تو ارشاد فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا لوگو اللہ کریم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور تمہارے قبائل اس لیے بنائے لتعارفوا تاکہ تمہاری ایک دوسرے میں پہچان ہو، لیکن ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، صحیح اللہ کے نزدیک وہی افضل اور اعلیٰ ہے جو متقی اور پرہیزگار ہے۔ صحیح اور بالخصوص دو چیزیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مکے والوں کو معاف کر کے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات بتا دی، حتیٰ کہ میں یہاں پر ضمناً ایک بات کرتا چلوں، جنگ احد کے اندر حضرت امیر حمزہ جو شریک خدا کے چچا ہیں، جس وقت وحشی نے ان کو شہید کیا اور کلیجہ نکالا، اور جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام مکہ کے اندر پہنچے تو وہ آدمی اس خوف سے نکل گیا کہ آج آقا علیہ الصلوۃ والسلام بدلہ لیں گے، اور وہ طائف کے اندر چلا گیا۔ مجھے وقاص عزیز کو، راہ فلاح کی پوری ٹیم کو، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کوہ نور مالکان کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔